ये स्कीम तकरीबन 35 साल से चल रही है। कई स्कीमें देखा जाए कई स्कीमें शुरू होती है और कुछ वजूहत की वजह से बंद रहती है, लेकिन ये स्कीम ऐसी है जो मेस्को की सबसे कदीम स्कीम है। तकरीबन 35 साल से ये सक्सेसफुली चल रही है और इन गुज़िश्ता सालों में हमने तकरीबन 660 मशीनें मुस्तमिल तक पहुंचाई है। इसमें सबसे पहले ये है कि हर महीने की 1 तारीख को 8 फॉर्म तकसीम किए जाते हैं और उसके बाद जो है इस फॉर्म को फिलअप करना होता है और फिलअप करने के बाद ऑफिस में उसको जमा करना पड़ता है। उसके बाद हमारा फील्ड ऑफिसर हर एप्लीकेंट के घर जाते हैं, तहकीक करते हैं कि वो जो फॉर्म के अंदर जितनी भी चीजें मेंशन की गई, जितनी चीजें लिखी गई है, उसकी तस्दीक की जाती है कि एप्लीकेंट जो है वो किस हाल में है, किस पोजिशन में है, उनके घर के अंदर क्या माहौल चल रहा है, जो भी मालूम दी गई है वो कहाँ तक सच है कहाँ तक गलत है, इसकी तहकीक की जाती है। और उसके बाद फिर एक उनका इंटरव्यू रखा जाता है और टेस्ट रखा जाता है ये देखने के लिए कि जो एप्लीकेंट यहाँ पर मशीन के लिए आए हैं वो तक उनको इस मशीन को इस्तेमाल करना आता है या नहीं आता है। सिर्फ फॉर्म भर देने के बाद हम लोग उसको उठाकर मशीन में देते हैं। अगर उसको सिलाई नहीं आती है, कटिंग नहीं आती है, हमने उसको मशीन दे दिया तो हमारा मकसद हल नहीं होता है। इसके लिए यहाँ पर जो है जो टेस्ट रखा जाता है जिसमें दोनों चीजें देखी जाती है कि जो एप्लीकेंट है उसको स्टिचिंग आती है या नहीं, कटिंग आती है या नहीं, ये दोनों चीजें उनको आधा घंटा दिया जाता है। आधे घंटे में वो जो जितनी भी चीज तैयार कर सकते हैं उनको सीकर दिखाना पड़ता है और उसके बाद उनको मार्क्स दिए जाते हैं। तकरीबन 50 मार्क्स का जो है वो स्टिचिंग के ऊपर नंबर होते हैं और 50 मार्क्स जो है वो कटिंग के ऊपर होते हैं। और उस मार्क्स को देने के बाद फिर उस एप्लीकेंट का इंटरव्यू लिया जाए कमेटी मेम्बरान की तरफ से। कमेटी मेम्बरान जो है अपनी तरफ से पूरी तसल्ली करते हैं, तहकीक करते हैं, जो फील्ड ऑफिसर जो इन्वेस्टिगेशन किया है, जो रिपोर्ट दिया है उस रिपोर्ट को पढ़ा जाता है, उसके अलावा उनसे सवाल जवाब किए जाते हैं, उनकी सुनवाई को देखा जाता है और तब कहीं जाकर जो है उसको एक्सेप्ट किया जाता है। और उसके बाद फिर जो लोग रिजेक्ट हो गए हैं उनको उसका रीजन बताकर और जो उनको एक्सेप्ट किया गया उनको फिर एक डेट दी जाती है कि भाई आपको जो है इस तारीख को मशीन दी जाएगी। जैसे कि आज तकरीबन 28 मशीन आज दी जाएगी जो सारी की सारी जो स्पॉन्सर्ड है। पहले ऐसा था कि मेस्को जो है खुद फाइनेंस करता था इस मशीन के लिए, लेकिन अब हाल ये है कि जितनी भी मशीनें यहाँ से दी जाती है उसको मेस्को को फाइनेंस नहीं करना पड़ता, बल्कि सारी की सारी जो है वो स्पॉन्सर्ड है, किसी ना किसी के जरिए दी गई है। जो हमारे मेहमान आए थे उन्हीं में से कई लोग जो है स्पॉन्सर्ड करते हैं इस स्कीम का। सबसे पहले मैं आपको ये तो जो प्रोसीजर मैंने बता दिया कि किस तरीके से जो है फॉर्म दिया जाता है, तकसीम किया जाता है और किस तरीके से एक्सेस किया जाता है। इस स्कीम का मैं मकसद आपको बताना चाहूंगा कि कोई भी स्कीम अगर मेस्को शुरू करता है तो उसके पीछे मकसद होता है। इस स्कीम का मकसद ये है कि जो भी जरूरतमंद खवातीन है, जो भी पसमानदा है, जिनकी माशी हालत ठीक नहीं है, ऐसे लोगों को खुद तकलीफ बनाया जाए, उसको मैं इस वाक्य से समझाना चाहूंगा कि एक दफा हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक शख्स आया और कहने लगा कि मेरी आप कुछ मदद करवाइए। आज सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा के साथ बैठे थे, उन्होंने कहा कि ठीक है आपके घर में ऐसी कौन सी चीज है जिससे आप फरोख्त कर सकते हैं। कहा कि मेरे पास एक कटोरा है, अगर आप लोग मदद कर सकते हैं तो कीजिए। आप सर ने उसको कहा कि ठीक है अगर आपके पास जो कटोरा है वो लेकर आइए। वो शख्स जाता है, ले आता है। आप सर अपने सहाबा से खाली होते कहते कि कौन जो इस शख्स को इस कटोरे को खरीदेगा। उन साबित में से ऐसे साबित मौजूद थे जो उस शख्स की मदद कर सकते थे, लेकिन आप सदस्य ने उस कटोरे को कहा कि कौन है जो इसको खरीदेगा और इस मुस्तहिक की मदद करेगा। उनमें से एक साबित थे और उन्होंने उस कटोरे की कीमत दी। कटोरे की कीमत हासिल करने के बाद आप सदस्य ने अपने शख्स को कहा कि जाइए इस पैसे से कुल्हाड़ी खरीदिए। और कुल्हाड़ी खरीद कर जो है
جنگل جائیے, وہاں سے آپ جو ہے لکڑیاں کاٹیے اور اس کو بیچیے اور اس سے جو پیسے ملے اس سے جو ہے اپنے گھر کا خرچہ کریے. تو یہاں پر آج سے نے پیغام دیا ہے کہ ہمیں جو ہے اپنے روزگار کو پکڑنا ہے, اپنے آپ کو خود تقریب بنانا ہے. اگر آج صلی اللہ علیہ وسلم اس کی اس وقت مدد کر دیتے کسی صحابی کے ذریعے اس کی مدد کروا دیتے تو اس مدد کو حاصل کرنے کا تو پیسے خرچ کرتا, پھر کسی اور کے دروازے میں جاتا کہ میری مدد کیجیے. آج صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگنے کا طریقہ ہماری قوم کو نہیں دیا. اور اگر ہم اپنی اطراف کے ماحول کا جائزہ لیتے ہیں تو ہم دیکھیں کہ ہماری قوم میں سب سے زیادہ فقیر بھکاری یہی آپ کو نظر آئیں گے, جس کی اسلام سخت مخالفت کرتا ہے. آج صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا حکم ہے اوپر والا ہاتھ نیچے والے ہاتھ سے بہتر ہے. اس کے بعد ایک لڑکا جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوا, جہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ملنے والوں سے مسافہ فرما رہے تھے, لیکن جب مسافہ کا اس نے طریقہ دیکھا تو وہ لڑکے نے اپنے ہاتھوں کو پیچھے کر لیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس لڑکے کے پاس گئے, کہا کہ بھائی میں بھی آپ سے ہاتھ ملانا چاہتا ہوں, کیوں اپنے ہاتھوں کو پیچھے کر رہے ہو؟ اس لڑکے نے کہا کہ نہیں, میرے ہاتھ اس قابل نہیں کہ میں آپ سے ملا ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے ہاتھوں کو دیکھا تو اس کے ہاتھوں میں گٹھے پڑ گئے تھے محنت کرتے کرتے. کہا کہ تم کیا کام کرتے ہو؟ کہا کہ میں اس یہودی کے پاس کام کرتا ہوں, پانی کھینچ کے نکالتا ہوں, اس کے جتنے بھی کام ہوتے ہیں سارے کام کرتا ہوں. محنت کرنے سے اور یہ ہاتھوں کے اندر گٹھے آ گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے گٹھوں کو چوم لیا. کس لیے چوما؟ کیونکہ وہ لڑکا محنت کرنے والا تھا, چھوٹا لڑکا تھا, محنت کرتا تھا, محنت کی اسے کٹھے بڑھتے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو یہ پیغام دیا کہ محنت ہمارے تقدیر کو بدل سکتی ہے. میسکو کا بھی مشن یہی ہے کہ جتنے یہاں پر آئے ہیں ان کو ایک چھوٹی سی مشین ہم نے دے کر یہ پیغام دیا کہ آپ اپنی محنت آپ اس مشین کو لے کر رکھے نہیں, بلکہ اس کے لیے محنت کریں. محنت سے ہی جو ہے آپ کے گھر کی تقدیر بدل سکتی ہے, آپ کے رہن سہن میں تبدیلی آ سکتی ہے. جب تک آپ محنت نہیں کریں گے تب تک کچھ نہیں ہو سکتا. تو میرا آپ لوگوں کو پیغام ہے کہ اس مشین کو لے جائیں, خوب محنت کریں اور دن میں یہ ارادہ کریں کہ آج ہم مشین لے رہے ہیں لیکن ہم اپنے آپ کو اس قابل بنائیں کہ اگر ہمارے اطراف میں کوئی ضرورت مند ہے تو ہم اس کو مشین دے کر اس مشین دینے کے حق کو ادا کر دیں. اس طریقے سے میسکو جہاں تک پہنچ سکتا ہے پہنچے, لیکن میسکو کے ہاتھ کو مضبوط آپ لوگ کر سکتے. آپ دن میں ارادہ کریں کہ آج ہم مشین لینے کے لیے آئے ہیں, لیکن ہم اپنی تقدیر کو محنت سے ایسے بدلی کریں گے کہ ہم خود کسی ضرورت مند کو مشین دے کر اس حق کو جو ہے پورا کریں گے. آخر میں یہی کہوں گا کہ جتنے لوگ یہاں پر آئے ہیں وہ میسکو کی کمیٹی ممبران کے لیے دعائیں کریں, جو ہمارے کمیٹی کے ممبران ہیں ان کی صحت کے لیے دعا کریں, تاکہ اس طریقے سے جو وہ فلاحی کام کر رہے ہیں ان کو ہمت ملتی رہے, ان کو الگ الگ تندرست رکھیں, چوانا رکھیں. اور اسی طریقے سے جو ہے میسکو کے ذریعے آپ جتنے بھی لوگ امداد لے سکتے ہیں ان تک وہ امداد کو پہنچائیں.